बाहर हवाओं का शोर था और कभी कभी किसी छोटे ग्लेशियर के नशेब में गिरने की गूंजदार आवाज भी सुनाई दे जाती थी। अचानक उन्हें महसूस हुआ कि राबे खान वगैरह के खेमे से उभरने वाली आवाजें बुलंद हो गई हैं। उन लोगों में शायद किसी बात पर बहस हो रही थी। फौलाद जान और उसके साथी खुन्नाब की आवाजें ज्यादा बुलंद थीं। वो झगड़ रहे थे। उनकी गुफ्तगू में बार बार मालकाना ज़ादे का नाम भी आ रहा था। फिर देखते ही देखते ये झगड़ा संगीन सूरत इख्तियार कर गया। गाहे बगाहे राबे खान की रौबदार आवाज भी उभरती थी। वो फौलाद और खन्नाब को रोकने की कोशिश कर रहा था। फिर अंदाजा हुआ कि फौलाद और खन्नाब गुत्थम गुत्था हो गए हैं। वो लड़ते हुए खेमे से बाहर आ गए। हुमायूं, आदिल और सरमद साहब भी बाहर निकल आए। वो दोनों जानवरों की तरह लड़ रहे थे। राबे खान के हाथ में राइफल थी और वो उन दोनों को पीछे हटाने की कोशिश कर रहा था। आदिल की निगाहों के सामने बिजली सी कौंध गई। ये एक सुनहरी मौका था। इस सुनहरी मौके को हुमायूं ने आदिल से भी पहले ताड़ लिया। वो राबे खान के ज्यादा करीब था। वो कमान से निकले हुए तीर की तरह राबे खान की तरफ किया और पूरी ताकत से उससे टकराया। राबे खान राइफल समेत दूर लुढ़क गया। हुमायूं जस्त करके उस पर जा पड़ा। दूसरी तरफ आदिल और सरमद साहब दोनों गुत्थम गुत्था अफराद पर झपटे। आदिल ने फौलाद को उसके लंबे बालों से पकड़कर खींचा और पिस्तौल ढूंढने के लिए उसकी कमर की तरफ हाथ बढ़ाया, लेकिन पिस्तौल वहां नहीं था। आदिल ने सर की जोरदार टक्कर से फौलाद को दूर फेंक दिया। उसके दिल ने गवाही दी कि उसे खेमे की तरफ जाना चाहिए। यकीनन दूसरी राइफल और पिस्तौल खेमे में ही थे। वो खेमे की तरफ लपका। इसी दौरान में फौलाद के साथी खुन्नाब ने 2 कदम भागकर छलांग लगाई और आदिल को लेता हुआ खेमे पर गिरा। खेमे की लचकदार सपोर्ट्स टूट गईं और वो मुनहदिम हो गया। आदिल औंधा गिरा था। खुन्नाब उसकी पुश्त पर था। आदिल ने उसकी पसलियों में कोहनी की मोहल्लिक सर्प लगाई। वो जरा ढीला पड़ा तो आदिल मछली की तरह तड़प कर उसकी गिरफ्त से निकल गया। लाली गांव में नूरी नद के पुतले पर की गई कड़ी मश्क उसके काम आ रही थी। उसकी एक जोरदार टांग ने खुन्नाब को कई कदम पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। वो पीछे हटा, लेकिन वो नहीं जानता था कि कई कदम की गुंजाइश नहीं है। ये सिर्फ 7 फुट की जगह थी और अकब में कई हजार फुट गहरी अंधी खाई थी। किनारे पर खुन्नाब ने एक लम्हे के लिए संभलने की कोशिश की, लेकिन फिर लुढ़क गया। गिरते हुए उसने किनारा थाम लिया था। अब उसका जिस्म खाई के जानलेवा खला में था और वो दोनों हाथों की मदद से झूल रहा था। उसने बाजुओं के जोर से ऊपर चढ़ने की कोशिश की, मगर आदिल ये मौका देने के लिए हरगिज तैयार नहीं था। उसकी दूसरी बेरहम ठोकर खन्नाब के चेहरे पर पड़ी। किनारे से उसकी गिरफ्त खत्म हो गई और वो एक कर्बनाक आवाज के साथ मौत के सफर पर रवाना हो गया। ये सब कुछ 3-4 सेकंड के अंदर ही वकूअ पजीर हुआ था। आदिल! सरमद साहब की चिल्लाती हुई आवाज कानों में पड़ी। वो इस्तरारी तौर पर नीचे झुका। उसका यूं झुकना उसे शदीद जख्मी होने से बचा गया। राबे खान की चलाई हुई कुल्हाड़ी उसके सर के बालों को छूती गुजर गई थी। इससे पहले कि राबे दूसरा वार करता, आदिल बैठे बैठे उसकी टांगों से चिमटा और उसे पुश्त के बल गिरा दिया। सरमद साहब और हुमायूं फौलाद जान को जेर करने की कोशिश कर रहे थे, मगर वो खबीस गैर मामूली ताकत और फुर्ती का मुजाहरा कर रहा था। यकयक वो तड़प कर गिरफ्त से निकला। क्रिस्टल दीवार से लगी खड़ी थी। वो सीधा उस पर जा पड़ा। रुक जाओ! वो चिंगाड़ा, नहीं तो इस हरामजादी को गोली मार देगा। सब अपनी अपनी जगह साकित रह गए। फौलाद जान के हाथ में वाकई पिस्तौल था। ये पिस्तौल उसने अपने भारी भरकम लिबास में से कब और किस वक्त निकाला, किसी को पता नहीं चला। फौलाद जान की लर्ज़ाखेज आवाज इस अमर की गवाही दे रही थी कि उन तीनों में से कोई आगे बढ़ा तो वाकई वो जीती जागती क्रिस्टल को लाश में तब्दील कर देगा। मार देगा, हाँ मार देगा। वो फिर नोहा करने वाले अंदाज में धड़ा। लगता था कि वो रो रहा है। राबे खान तेजी से आगे किया। उसने अपनी गिरी हुई राइफल उठाई और उल्टे कदमों चलकर फौलाद जान के करीब खड़ा हो गया। वो एक बार फिर बेदस्तोपा थे। फौलाद जान ने वहशत के आलम में क्रिस्टल को उसके सुनहरी बालों से पकड़कर जोरदार झटका दिया। वो लड़खड़ाती हुई खाई के किनारे पर गिरी। वो थोड़ा सा और जोर लगाता तो वो भी शायद खन्नाब के पीछे ही रवाना हो जाती। अब वो चारों अंधी खाई के किनारे पर थे। फौलाद जान और राबे खान ने अपने आतिशी हथियार उनकी तरफ सीधे कर रखे थे। आदिल को मुखातिब करके बोला, तुमने मार दिया उसे, तुम कातिल हो, हम तुमको जिंदा नहीं छोड़ेगा। उसने पिस्तौल आदिल की तरफ सीधा किया। आदिल को अपनी आंखों के सामने मौत बिल्कुल साफ नजर आई। उसे लगा कि गोली उसके सर या गर्दन में कहीं लगेगी। वो पीछे की तरफ जाएगा,
اور پھر ایک ایسی تاریک کھائی کے اوپر پرواز کرنے لگے گا جس کی تہ کا کچھ اندازہ نہیں ہے۔ وہ کتنی دیر گرتا رہے گا؟ کیا وہ ٹھوس جگہ پر ٹکرانے سے پہلے ہی مر جائے گا یا ٹکرانے کے بعد مرے گا؟ اپنی بوڑھی ماں اور غمناک آنکھوں والی شہزادی کے چہرے اس کی نگاہوں میں آئے۔ جب اس کی موت کی خبر ان تک پہنچے گی اور انہیں معلوم ہوگا کہ ایک یکبستہ رات میں زمین سے ہزاروں فٹ کی بلندی سے گر کر عادل کی جان چلی گئی تھی، تو وہ کیا سوچیں گے، کیسے برداشت کریں گے یہ سب کچھ؟ یک رابع خان کی کڑکدار آواز عادل کے کانوں میں پڑی۔ وہ اپنے ساتھی فولاد جان سے مخاطب تھا۔ نہیں، وہ اسے روک رہا تھا۔ اس نے زور لگا کر فولاد جان کے پستول کا رخ نیچے کرنا چاہا۔ فولاد جان ٹریگر پر انگلی کا دباؤ بڑھا چکا تھا۔ پستول نے دھماکے سے شعلہ اگلا اور گولی نیچے برف میں کہیں گھس گئی۔ نہیں فولاد، نہیں، ابھی نہیں، رابع خان پھر چلایا اور بائیں ہاتھ سے فولاد کی کلائی مضبوطی سے تھام لی۔ دائیں ہاتھ میں 8 mm رائفل تھی اور اس کا رخ عادل وغیرہ کی طرف تھا۔ وہ دونوں ہی سرتپا شعلہ تھے۔ رابع خان نے ان چاروں کو خیمے میں چلنے کا حکم دیا۔ وہ خیمے میں چلے گئے اور رابع خان کے حکم پر باہر کے راستے کی دونوں زپ بند کر دیں۔ سرمد صاحب کے چہرے اور گردن پر خراشیں نظر آ رہی تھی۔ یہ خراشیں ابھی تھوڑی دیر پہلے ہونے والی دھنگا مشتی کا نتیجہ تھیں۔ سرمد صاحب نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا، جو ہوا اچھا نہیں ہوا۔ خناب کی موت ان کو آسانی سے ہضم نہیں ہوگی۔ سرمد صاحب کی بات یقیناً درست تھی۔ باہر سے فولاد جان کو روکنے اور گرجنے برسنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ رابع خان اسے سنبھالنے کی کوشش کر رہا تھا۔ کرسٹل نے لرزہ آواز میں سرمد صاحب سے پوچھا، یہ خناب کیا فولاد جان کا رشتہ دار تھا؟ سرمد صاحب نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس کا پھوپھی ذات تھا۔ باہر صورتحال سنگین ہوتی جا رہی تھی۔ فولاد جان غضبناک انداز میں رو رہا تھا۔ مشتعل فولاد جان اور رابع خان کے درمیان جو باتیں ہو رہی تھیں، ان سے انہیں اندازہ ہوا کہ فولاد اور خناب میں مالکانہ زادے کے حوالے سے بحث ہوئی اور پھر جھگڑا ہوا۔ خناب مالکانہ زادہ کے عقیدت مندوں میں سے تھا۔ اس کا خیال تھا کہ اگر مالکانی زادہ نے اوپر بانگڑی پر جانے سے منع کیا ہے تو انہیں اوپر نہیں جانا چاہیے، کم از کم کھنڈر سے تو باہر ہی رہنا چاہیے۔ بس اسی تکرار نے لڑائی کی شکل اختیار کر لی۔ لیکن یہ تو فولاد کے بھی وہم و گمان میں نہیں تھا کہ اس لڑائی کا نتیجہ خناب گل کی اچانک موت کی صورت میں نکل آئے گا۔ وہ اب سراپا غیظ و غضب تھا اور خون کے بدلے خون کا مطالبہ کر رہا تھا۔ مقامی عقیدے کے مطابق اسے فوری انصاف درکار تھا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے قتل ہوا تھا اور اگر اسے فوری انصاف نہ ملتا تو مرنے والی کی روح آسمان اور زمین کے درمیان بھٹکتی رہ جاتی اور اس کا سارا وبال خود فولاد جان پر پڑتا۔ پھر باہر سے ہونے والی باتوں سے یوں لگا کہ اگر رابع خان نے ابھی فی الفور کوئی فیصلہ نہ کیا تو فولاد جان اس سے بھی باغی ہو جائے گا اور اسے اپنا دشمن تصور کرے گا۔ یہ دونوں مقامی زبان میں بات کر رہے تھے۔ ان سب میں سے صرف ہمایوں ہی یہ بات اچھی طرح سمجھ سکتا تھا۔ سرمد صاحب نے اس سے پوچھا، ہاں اب کیا بات چل رہی ہے؟ وہ ایک ہی رٹ لگا رہا ہے جی، خون کا بدلہ خون، ورنہ وہ رابع خان کی بھی نہیں سنے گا اور جو اس سے بن پڑا وہ کرے گا۔ وہ عادل سے بدلہ لینے کی بات کر رہا ہے، لیکن رابع خان اسے بتا رہا ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ رابع کہہ رہا ہے کہ اس لڑکے کو خاص طور سے ساتھ لایا گیا ہے اور اس کے بغیر یہ سفر مکمل نہیں ہو سکے گا۔ باہر فولاد جان اب باقاعدہ چنگھاڑ رہا تھا۔ وہ بار بار ایک فقرہ بولتا تھا اور اس کے جواب میں رابع خان بھی کچھ کہتا تھا۔ عادل نے محسوس کیا کہ ہمایوں کا رنگ کچھ پھیکا پڑ رہا ہے۔ ہمایوں اب تک ایک دلیر ساتھی ثابت ہوا تھا، لیکن ان لمحوں میں وہ ذرا نروس دکھائی دیا۔ کیا ہوا ہے؟ کیا کہہ رہے ہیں وہ؟ سرمد صاحب نے پوچھا۔ نہیں، کوئی ایسی خاص بات نہیں، وہی بدلے کی بات ہو رہی ہے۔ سرمد صاحب جیسے کچھ تاڑ گئے تھے۔ غالباً باہر ہونے والی باتوں میں سے بھی کچھ جملے ان کی سمجھ میں آ رہے تھے۔ انہوں نے ہمایوں کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، وہ شاید اب تمہارے بارے میں بات کر رہے ہیں، یعنی اگر عادل نہیں تو پھر تم، ایک کے بدلے ایک، چاہے ہم میں سے کوئی بھی ہو۔ ہمایوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اسی دوران میں جیسے باہر کوئی فیصلہ ہو گیا۔ ٹارچ کا روشن دائرہ خیمے کی طرف پڑا۔ چرر کی طویل آواز سے پہلے خیمے کا بیرونی غلاف چاک ہوا، پھر اندرونی بھی ہو گیا۔ غلاف چاک کرنے والا رابع خان ہی تھا۔ اس نے ہمایوں کو گریبان سے دبوچا اور زور لگا کر باہر کھینچ لیا۔ اس کے ہاتھ میں خنجر چمک رہا تھا۔
उस तेजधार खंजर से उसने खेमे को चाक किया था। खंजर कमर में उड़स कर उसने पिस्तौल निकाल लिया और हुमायूं को पथरीली दीवार के साथ खड़े होने का हुक्म दिया। फौलाद जान ने भरी हुई ऑटोमेटिक राइफल का रुख उन तीनों की तरफ कर रखा था। यूं लगता था कि जरा से शक पर भी वो गोलियों की बौछार कर देगा। रुक जाओ, सरमद साहब जल्दी से बाहर निकल आए। तुम पीछे हटो, राबे खान ने उन्हें जोरदार धक्का दिया। फिर चंद कदम पीछे हटकर पिस्तौल का रुख हुमायूं की तरफ कर लिया। यह नाजुक तरीन सूरत हाल थी। राबे खान की राइफल भी उसके दाएं हाथ में आ गई थी, यानी वो 3 हथियारों की जद में थे। राबे खान ने अब तीनों को कवर कर लिया था। फौलाद जान ने अपनी राइफल का रुख हुमायूं की तरफ मोड़ दिया। अब वो किसी भी लम्हे हुमायूं पर ट्रैगर दबा सकता था। ये आदिल के लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। उसकी जगह हुमायूं को कुर्बानी का बकरा बनाया जाए, ये उसे किसी तरह कबूल नहीं था। उसके कुशादा सीने में एक बार फिर चिंगारियां बिखर गईं। उसका दिल चाहा कि वो नताइज से बेपरवाह होकर फौलाद जान पर जा पड़े। हालांकि वो जानता था कि कामयाबी के इम्कानात 15-20% से ज्यादा नहीं है। इससे पहले कि वो कुछ करता, सरमद साहब की आवाज उसके कानों में पड़ी। वो राबे खान से कुछ कह रहे थे। अगर हुमायूं को कुछ हुआ तो नतीजा तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। आदिल ने ध्यान से देखा और सर तपा लरस गया। सरमद साहब उस कुदरती बालकोनी के बिल्कुल किनारे खड़े थे, इस तरह कि उनके दोनों पांव का कुछ हिस्सा खला में था। यूं लगता था कि जैसे कोई तेज हवा का झोंका उन्हें हजारों फुट की गहराइयों में फेंक सकता है। वो बिल्कुल साकित नजर आते थे और पुख्ता इरादे ने जैसे उन्हें सर से पांव तक ढांप रखा था। वो फिर बोले, मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूं, तुम इस पर गोली चलाओगे तो मैं नीचे कूद जाऊंगा। मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूं। खुदा की पनाह, सरमद साहब की आवाज में ऐसा मुसम्मम इरादा था कि जिसने राबे खान को भी चौंका दिया। फौलाद जान भी ठिठक कर रह गया। रुक क्यों गए हो? चलाओ इस बच्चे पर गोली और मुझे भी मरता हुआ देखो। वो फिर बोले। आवाज में इत्मीनान ही इत्मीनान था। लम्हे सदियों पर भारी थे। ये आसाब की जंग थी। ये दोनों पांदे बड़ी अच्छी तरह जानते थे कि सरमद साहब के बगैर उनका सफर बेकार होगा। तहखाने में जेवरात की असल जगह के बारे में सिर्फ वही जानते हैं और वही उन्हें वहां तक पहुंचा सकते हैं। राबे खान ने हाथ बढ़ाकर फौलाद जान की राइफल का रुख नीचे कर दिया। फिर सरमद साहब से मुखातिब होकर बोला, तुम अपने होश में तो है? ये क्या कर रहा है? यही सवाल मैं तुमसे कर रहा हूं। तुमने अपने होश क्यों खो दिए हैं? यहां जो कुछ भी हुआ हाथापाई के दौरान में हुआ है। हम में से कोई भी नीचे गिर सकता था और किसी की वजह से भी गिर सकता था। क्या पता कि फौलाद और खन्नाब जिस तरह गुत्थम गुत्था हुए थे, दोनों ही नीचे गिर जाते। तुम क्या समझता है कि तुम ऐसी धमकी देकर आम को अपने भाई का बदला लेने से बाज रख सकेगा? फौलाद जान चिंघाड़ा। मैं धमकी नहीं दे रहा। अगर तुम ऐसा समझते हो तो गोली चला कर देखो। तुम्हें अपना फूफीजाद जितना अजीज था, उससे कहीं ज्यादा मुझे मेरा ये बच्चा अजीज है। मैं कुछ और तो नहीं कर सकता, लेकिन इसकी मौत का बदला तुम्हारे इस सफर को बुरी तरह नाकाम करके ले सकता हूं। सरमद साहब के लहजे में गैर मामूली सुकून और ठहराव था, और यही ठहराव उन दोनों पाउंडों को सोचने पर मजबूर कर रहा था। राबे खान फौलाद जान को लेकर चंद कदम पीछे हटा और उसके कान में सरगोशियां करने लगा। ये सरगोशियां 2-3 मिनट जारी रहीं। दोनों की राइफलों का रुख बदस्तूर उन चारों की तरफ था। फिर गैर मुतवक्के तौर पर फौलाद जान ने बड़ी नफरत से आदिल और हुमायूं की तरफ थूका और उनकी तरफ गोली चलाई। उसने 3 फायर किए। ये फायर उसने बर्फ पर किए थे। उसके बाद वो फुंकारता हुआ अपने खेमे की तरफ चला गया। बला टल गई, कम से कम वक्ती तौर पर टल गई थी। राबे खान आदिल की तरफ देखकर गरजा, खन्नाब का खून तुम्हें माफ नहीं किया है। इसका फैसला सफर से वापसी पर होगा। तुमको हिसाब देना पड़ेगा, हर सूरत में देना पड़ेगा। इस हंगामे में दोनों खेमे बुरी तरह मुतासिर हुए थे। राबे खान वाले खेमे को ठीक किया गया। दूसरे खेमे की जगह सामान में से एक और खेमा निकाल लिया गया। फौलाद जान अभी तक शदीद गम और गुस्से के रेले में बह रहा था। वो न जाने क्या बोल रहा था। गाहे बगाहे वो आदिल के लिए गालियां भी बकने लगता था। क्रिस्टल अभी तक दाखून के कत्ल वाले वाक़े को ही नहीं भूली थी। अब इस नए वाक़े ने उसे मजीद मुतासिर कर दिया था। वो बिल्कुल गुमसुम बैठी थी और बार बार उस किनारे को देखने लगती थी जिससे आगे एक तारीख खला था।
اور جس خلا نے کچھ دیر پہلے جیتے جاگتے خناب کو نگلا تھا۔ وقتی طور پر تو عادل کی جان بچ گئی تھی اور ہمایوں کی بھی، لیکن کچھ نہیں کہا جا سکتا تھا کہ کب شعلہ صفت فولاد جان کے اعصاب جواب دے جائیں اور وہ ان دونوں پر فائر کھول دے۔ یہ بہت تناؤ والی صورتحال تھی۔ وہ رات جیسے تیسے گزر گئی۔ اگلی صبح وہ پھر چڑھائی کے لیے تیار تھے۔ رونے سے فولاد جان کی آنکھیں سوجی ہوئی تھیں۔ اس کے تیور خطرناک تھے۔ یوں لگتا تھا کہ اب وہ ان چاروں میں سے کسی کی کوئی غلطی معاف نہیں کرے گا اور نتائج سے بے پرواہ ہو کر اپنی 8mm استعمال کر گزرے گا۔ رابع خان بھی ہمیشہ سے زیادہ سنجیدہ دکھائی دے رہا تھا۔ اس نے نہایت کرخت لہجے میں ان چاروں کو اٹھنے اور تیاری کرنے کی ہدایت کی۔ اس موقع پر تو یہی لگ رہا تھا جیسے ان چاروں اور 2 عدد خطرناک رائفلوں کے درمیان بس ایک ہی دفینہ حائل ہے۔ اگر رابع اور فولاد کو سونا چاندی ملنے کی امید نہ ہو تو وہ ابھی اسی جگہ پر ان تینوں کو گولیوں سے چھلنی کر دیں اور کرسٹل پر مزید ستم توڑنے کے لیے اسے اپنی تحویل میں لے لیں۔ عادل کے ذہن میں بے شمار اندیشے چنگھاڑ رہے تھے اور یقیناً ایسے ہی اندیشے دیگر ساتھیوں کے ذہنوں میں بھی ہوں گے۔ زیورات ملنے کے بعد صورتحال کیا ہوگی؟ حصہ ملنا تو اب دور کی بات نظر آ رہی تھی۔ عین ممکن تھا کہ انہیں قتل کر دیا جاتا اور انہی ویران برفوں میں کہیں دفن کر دیا جاتا جیسے داخون دفن ہوا تھا۔ اگر تہخانے میں سے کچھ نہ ملتا تو بھی یہی صورتحال پیش آ سکتی تھی۔ ناکامی کے بعد یہ لوگ سخت مایوسی کا شکار ہوتے۔ انہیں مار ڈالنا ان دونوں کے لیے بالکل دشوار نہ ہوتا۔ یہ بات تو طے تھی کہ یہ انہیں پاؤندہ بستی میں ہرگز نہیں لے جائیں گے۔ ایسی صورت میں ان کے پاس یہی راستہ تھا کہ ان چاروں کو قتل کر دیا جاتا۔ مالکانی زادہ کا معاملہ پیچیدہ تھا۔ ممکن تھا کہ اسے بھی مار دیا جاتا یا پھر زیورات ملنے کی صورت میں لالچ وغیرہ دے کر اسے اپنے ساتھ ملا لیا جاتا۔ اب چڑھائی دشوار ہوتی جا رہی تھی اور وہ مشکل ترین مرحلہ بھی قریب آ گیا تھا جس کے لیے بڑی محنت سے عادل کو تیار کیا گیا تھا۔ سرمد صاحب نے عادل کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، میں چاہتا ہوں کہ اب تم ہمیں لیڈ کرو۔ تمہیں ایک طرح سے وارم اپ ہونے کا موقع بھی ملے گا۔ جو آپ کا حکم سر، عادل نے کہا اور اس کے جسم میں میٹھا میٹھا جوش لہر لینے لگا۔ آخر وہ گھڑیاں قریب آ ہی گئی تھیں جس کے لیے اس نے سخت تربیت حاصل کی تھی اور طویل مشقیں کی تھیں۔ اس نے باٹیز پہنا، ہیلمٹ، چشمہ، دستانے اور دیگر لوازمات پورے کیے، ہتھوڑی، ڈرل مشین اور بولٹس وغیرہ لے کر چڑھائی شروع کر دی۔ خوف کہیں بہت پیچھے رہ گیا تھا، اب اسے مزہ آ رہا تھا۔ اس کا دل کہتا تھا کہ سرمد صاحب نے اس کے بارے میں جو کچھ کہا تھا وہ درست ہے۔ وہ بلندی کی طرف جانے کے لیے دوسروں سے بہت بہتر ہے۔ اس میں یہ خداداد صلاحیت ہے۔ وہ ایک عمودی چڑھائی پر جس طرح میخیں گاڑتا اوپر چڑھتا جا رہا تھا وہ سب کو حیران کر رہا تھا۔ کرسٹل کے بیک پیک کمر کے تھیلے میں ویڈیو کیمرہ موجود تھا۔ سرمد صاحب کی ہدایت کے مطابق وہ کہیں کہیں کلپس بھی بنا رہی تھی۔ اوپر چڑھتے ہوئے عادل نے چند لمحے رک کر اپنے ارد گرد دیکھا اور ششدر ہوا۔ کیا یہ جاگتی آنکھوں کا خواب تھا؟ وہ قریباً 19,000 فٹ کی بلندی پر موجود تھا۔ ایک سپاٹ برفیلی دیوار کے ساتھ چونٹی کی طرح چمٹا ہوا تھا اور اس کے ارد گرد دنیا کی بلند ترین برفیلی چوٹیاں تھیں۔ نیچے ایسی گہرائیاں تھیں جس کی تہ کا اندازہ لگانا بھی دشوار تھا۔ خطرہ اور جوش، خطرہ اور جوش، یہ دونوں احساس اس طرح آپس میں گٹ مٹ ہو گئے تھے کہ ایک دوسرے سے جدا کرنا ناممکن تھا۔ کہیں ایک بولٹ دھوکہ دے جاتا یا ایک کاربینر کھل جاتا تو زندگی موت کی اتھاہ گہرائیوں کی طرف روانہ ہو سکتی تھی۔ کرسٹل اس کے پیچھے آ رہی تھی۔ باقی افراد بھی بہت نیچے تھے۔ کرسٹل کی ہانپتی سانسیں عادل کی سماعت سے ٹکرا رہی تھیں۔ پھر کرسٹل نے ایک عجیب کام کیا۔ اس نے عادل کے بوٹ کو بوسہ دیا اور کہنے لگی، ہم تم سے محبت کرتا عادل، بہت زیادہ۔ عادل سٹ پٹا کر رہ گیا۔ ہزاروں فٹ کی بلندی پر رسے سے لٹک کر اظہار محبت کرنے کا یہ اچھا طریقہ تھا۔ وہ کچھ کہہ نہ سکا۔ ڈو یو لسن می؟ اس نے پوچھا۔ نو، عادل نے اطمینان سے کہا۔ تم بہت ناٹی، اسی لیے ہم کو اچھا لگتا۔ تم دوسروں سے بہت ڈفرنٹ۔ یو آر گاڈ گفٹڈ۔ خدا نے تم کو اسی خاص کام کے لیے بنایا۔ شکریہ۔
आदिल ने एक जगह ड्रिल से सुराख करते हुए कहा। उसने फिर आदिल के पांव को बोसा दिया। हम तुम के लिए सब कुछ कर सकता। अगर तुम कहे कि हम अपना कार्बेनर्स खोलकर नीचे छलांग लगा दे तो हम अभी लगा सकता। ओके, तो फिर लगा दो। आदिल ने ठोस बर्फ में एक लंबा बोल्ट कसते हुए कहा। वाकई लगा दे? क्रिस्टल ने पूछा। क्रिस्टल के लहजे ने आदिल को चौंका दिया। अजीब हैजानी सा लहजा था जिसमें खुद फरामोशी और सरकशी की झलक थी। उस दीवानी लड़की से कुछ बैद नहीं था। वो कोई भी उल्टी सीधी हरकत कर सकती थी। नीचे ना भी गिरती तो खुद को किसी शदीद खतरे में डाल लेती। उसने बात आगे बढ़ने से पहले ही खत्म कर दी। मैं मजाक कर रहा हूं। मुझे पता है तुम इतनी जल्दी मेरा पीछा छोड़ने वाली नहीं हो। अगर कोई शक हो तो हमको आजमाना मांगता होगा। तुम उर्दू का कचूमर निकाल देती हो। शायद तुम कहना चाहती हो कि अगर मुझे कोई शक हो तो कभी तुम्हें आजमा लूं। यस यस इट इज। ठीक है, अब अपनी बात याद रखना। मैं कभी तुम्हें आजमाऊंगा, लेकिन अच्छा आजमाना, बुरा नहीं। आजमाना तो आजमाना ही होता है। आदिल ने रस्से के जरिए कुछ और ऊपर जाते हुए कहा। अच्छा, ये कचूमर क्या होता? तुमने अभी बोला है। इसको रोहनी नान के साथ खाते हैं। अच्छा, अब चुप हो जाओ, आदिल ने सटपटा कर कहा और काम की तरफ मुतवज्जे हो गया। चढ़ाई काफी मुश्किल थी। पूरे दिन में वो सिर्फ 2-2.5 हजार फुट ऊपर जा सके। फिर एक निस्बतन हमवार जगह पर उन्होंने कैंप लगाया। 2 खेमे इस्तादा कर दिए गए। अब उन्हें अपना बेस कैंप नजर आना बंद हो गया था। हाँ, दूसरा कैंप धुंधला धुंधला नजर आ रहा था। राबे खान के कहने पर सर सरमत ने वॉकी टॉकी के जरिए बेस कैंप से राब्ता कायम किया। बहुत मध्यम आवाज आ रही थी। बहरहाल राबे खान साथियों की खैर खैरियत दरियाफ्त करने में कामयाब हुआ। उसे यह भी पता चला कि मलकाने ज़ादे को शदीद बुखार है। जितनी देर राबे खान वॉकी टॉकी पर बात करता रहा, फौलाद जान अपनी ऑटोमेटिक राइफल दोनों हाथों में लिए बिल्कुल चौकस खड़ा रहा। वो एक लम्हे के लिए भी गाफिल होने को तैयार नहीं था। उसकी आंखें अभी तक वर्म ज़दा थीं और चेहरे से गम और गुस्सा टपकता था। खास तौर से आदिल की तरफ देखते हुए उसकी आंखों से चिंगारियां सी छूट जाती थीं। वो अपने अपने खेमों में जाने लगे तो फौलाद जान करख्त लहजे में बोला, तुम में से एक हमारे साथ हमारे खेमे में रहेगा। हम तुम पर ज्यादा एतबार नहीं कर सकता। वो तायराना नजरों से उन चारों की तरफ देखने लगा, जैसे सोच रहा हो कि किसको अपने खेमे में चलने का कहे। उसकी निगाहें क्रिस्टल पर आकर रुक गईं। उसका चेहरा तमतमाया हुआ था। तासुरात गवाही दे रहे थे कि वो क्रिस्टल को अपने साथ रखना चाहता है, लेकिन वो ये भी जानता था कि ऐसा मुमकिन नहीं। सरमद साहब उसे हरगिज नहीं करने देंगे। हाँ, कौन जाएगा? राबे खान ने फिर पूछा। फिर किसी के जवाब देने से पहले ही बोला, तुम आ जाओ साहब, यहां जो कुछ होता है तुम्हारी आशीर्वाद से ही तो होता है। सरमद साहब फौरन राबे खान और फौलाद जान के खेमे की तरफ चले गए। आदिल ने आगे बढ़ना चाहा था, लेकिन सरमद साहब ने हाथ के इशारे से उसे रोक दिया। आदिल, हुमायूं और क्रिस्टल अपने खेमे में आ गए। कल वाले वाकये के बाद राबे और फौलाद बहुत मोहतात हो गए थे। उनका रवैया भी पहले से बहुत सख्त हो गया था। ये फिर एक निहायत यकबस्ता और अबरालूद रात थी। गहरे बादलों के मरगुलों ने उनके खेमों को ढांप लिया था। टेम्परेचर नुक्ता अंजमा से 30 दर्जे नीचे था। वो टिन पैक फूड से मुख्तसर डिनर करने के बाद अपने स्लीपिंग बैग्स में घुस गए। हुमायूं अपनी डायरी लिखता रहा। क्रिस्टल और आदिल बातें करते रहे। आदिल ने कहा, तुम्हारा क्या ख्याल है क्रिस्टल? अगर कल मामला बिगड़ जाता, मेरा मतलब है कि फौलाद जान हुमायूं पर फायर कर देता, तो क्या सरमद साहब वाकई गहराई में छलांग लगा देते? हुमायूं ने डायरी एक तरफ रखते हुए कहा, बात छलांग लगाने या ना लगाने की नहीं थी आदिल, बात अपने यकीन और अपने अंदर की तवानाई की थी। सर का यकीन फौलाद वगैरह के यकीन से ज्यादा पुख्ता साबित हुआ। उनके यकीन ने फौलाद के यकीन को शिकस्त दे दी। हुमायूं भाई, तुम्हारी बात ठीक है, लेकिन अगर ऐसा ना हो सकता तो फिर? यही तो बेयकीनी है। सर सरमद जैसे लोग अगर के बारे में सोचते ही नहीं। वो बस ये जानते हैं कि ये होगा और होकर रहेगा, इसीलिए वो कामयाब हो जाते हैं। बहरहाल हमें आइंदा बहुत मोहतात रहना होगा।
اس خبیث فولاد جان کی آنکھ میں سور کا بال ہے. اس کو ذرا سا اشتعال آیا تو یہ کچھ نہ کچھ کر گزرے گا. ہمایوں کے سر میں شدید درد محسوس ہو رہا تھا. وہ حسب عادت پچھلے 2 روز سے دوا سے اجتناب کر رہا تھا، لیکن آج کرسٹل کے کہنے پر اسے کھانا پڑی. کرسٹل نے اپنے میڈیکل پاؤچ میں سے ٹیبلٹس نکال کر اسے دیں، جو اس نے پانی کے ساتھ نکل لی اور پھر سو گیا. عادل اور کرسٹل ہلکی پھلکی باتوں میں مصروف رہے. باہر ہواؤں کا شور تھا اور بادلوں کے مرغولے تھے. اچانک کرسٹل نے عادل سے مخاطب ہو کر کہا، تم نے اس بات کو مائنڈ تو نہیں کیا جو ہم نے آفٹرنون میں کہا تھا؟ اس کا اشارہ اظہار محبت کی طرف تھا. اگر تم نے مذاق میں کہا تو کوئی بات نہیں، لیکن اگر سنجیدگی سے کہا تو پھر مائنڈ کرنا چاہیے. تو پھر مائنڈ کر لو، وہ شوخی سے بولی. عادل نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا، کرسٹل تم بہت اچھی لڑکی ہو. تم کسی بھی لڑکے کو اپنی طرف متوجہ کرنا چاہو اور وہ نہ ہو، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. لیکن میرا مسئلہ کچھ اور ہے کرسٹل. میں نے تمہیں بتایا ہے میں کسی سے پیار کرتا ہوں، بہت زیادہ. میں یہاں ان برفوں میں جو مارا پھر رہا ہوں تو اس کے پیچھے اصل وجہ وہی ہے. میں اس کے لیے کچھ کر کے دکھانا چاہتا ہوں اور وہ یہاں سے سینکڑوں میل دور ہے. وہ وہاں کی تپتی دوپہروں میں کھیتوں کھلیانوں میں گھومتی ہے، خالی رستوں کو دیکھتی ہے اور میرا انتظار کرتی ہے. کرسٹل نے عادل کی آنکھوں میں دیکھا جیسے اس کی آنکھوں میں شہزادی کی تصویر کھوجنا چاہتی ہو. مسکرا کر بولی، وہ کیسی ہے عادل؟ کیا وہ بہت بیوٹیفل ہے؟ عادل نے تکیہ سر کے نیچے درست کرتے ہوئے کہا، میں نے تو تمہیں اس کے بارے میں کافی کچھ بتایا ہے اور اس کے علاوہ بھی کئی باتیں بتائی ہیں، لیکن تم نے ابھی تک منہ پر چپ کی مہر لگا رکھی ہے. کچھ تم بھی تو بتاؤ. ہم کیا بتائے؟ وہ لگاوٹ سے بولی. میرے خیال میں بہت کچھ بتانے کو ہے. مثلاً وہ لڑکا جو تمہیں ایبٹ آباد کے ہوٹل میں ملا تھا، آدھی رات کو تمہارے کمرے میں داخل ہوا تھا اور شاید تمہاری مرضی کے خلاف ہی داخل ہوا تھا. وہ ایک بار پھر چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگی. چند سیکنڈ کے بعد اٹھ کر بیٹھ گئی تاکہ عادل سے روبرو ہو کر بات کر سکے. عادل اسی طرح نیم تراس رہا. تو یہ بات انڈرسٹوڈ ہے کہ ٹام نے ہام کا جاسوسی کیا؟ نہیں کرسٹل، یہ سب ایک اتفاق تھا. میں جاگ رہا تھا. جب تمہارے کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی تو تجسس سے مجبور ہو کر باہر نکلا. وہ برٹش لڑکا تمہارے کمرے میں داخل ہو رہا تھا. کچھ دیر بعد میں نے اسے نکلتے بھی دیکھا. اس دوران میں تم دونوں کے درمیان شاید کوئی سخت کلامی بھی ہوئی تھی. عادل یہ بات چھپا گیا کہ اس نے روشن دان پر چڑھائی کی تھی اور وہاں سے یہ نظارہ دیکھا تھا. وہ ایک دم بجھی ہوئی سی نظر آنے لگی. وہ ہر وقت حشاش بشاش رہتی تھی، اس لیے افسردگی اس کے چہرے پر کچھ عجیب سی دکھائی تھی. عادل نے اس کی خاموشی کو توڑنے کے لیے تھوڑا سا اصرار کیا. عادل، وہ ایک رائل فیملی ہے. وہ ہم سے شادی کرنا مانگتا لیکن ہم نہیں مانگتا. وہ ہم سے اکثر شادی کی ڈیمانڈ کرتا. تو تم صاف انکار کیوں نہیں کر دیتی؟ بس ہم کا کچھ مجبوری، وہ کچھ اور، ہم کو کچھ اور. بہت ڈفرنس ہے. ڈفرنس کیا ہے؟ وہ کسی رائل فیملی سے ہے تو پھر تم بھی شاید کسی ڈیوک لارڈ وغیرہ کی بیٹی ہو. پھر بھی ہم میں بہت فرق. ہم کے مقابلے میں اس کا اسٹیٹس بہت اونچا. ویسے بھی ہم اس کو بالکل لائق نہیں کرتا. پھر بھی مجبوری کیا ہے جس کی وجہ سے تم اسے صاف انکار نہیں کرتی؟ تمہارے ملکوں میں تو عورت ایک بار نو کہہ دے تو سارے ملک کی عدالتیں اس کے پیچھے آن کھڑی ہوتی ہیں. آخر ایسی کون سی مجبوری ہے؟ سوری، ہم اس مجبوری کو تم سے شیئر نہیں کر سکتا. کیا سر نے منع کیا ہے؟ ہاں، ایسا ہی کچھ سمجھ لو عادل. کیا اس مجبوری کے دور ہونے کا کوئی امکان ہے؟ میرا مطلب ہے کوئی چانس؟ ہاں، سر سرمت کو ہوپ تو ہے کہ یہاں سے واپسی پر وہ کچھ کر سکے گا. کہیں اس مجبوری کا تعلق بھی تو روپے پیسے سے نہیں؟ میرا مطلب ہے کہ اس لڑکے سے پیچھا چھڑانے کے لیے تمہیں کسی بہت بڑی رقم کی ضرورت ہو.
वो मुस्कुरा कर बोली, हम अब इतना गरीब भी नहीं है। नहीं, मेरा मतलब था कि हो सकता है अपने वालिदैन को बताए बगैर तुम्हें किसी बड़ी रकम का इंतजाम करना हो। नहीं, ऐसा कुछ नहीं। यू आर कंप्लीटली रॉन्ग। फिर वो एकदम लहजा बदल कर बोली, लेकिन ये तुमने कैसा बातें शुरू की? देखो ये कितना रोमांटिक जगह है और इन्वायरमेंट इससे भी ज्यादा रोमांटिक है। आदिल ने चौंक कर हुमायूं की तरफ देखा। वो ब्राउन रंग के स्लीपिंग बैग में आराम से सो रहा था। उसकी भारी सांसें जो मध्यम खराटों से मुशाबे थी, खेमे में गूंज रही थी। कहीं तुमने हुमायूं भाई को जरूरत से ज्यादा डोज तो नहीं दे दिया? आदिल ने पूछा। थोड़ा सा ज्यादा, वो शोखी से बोली, जैसे हलावे में नमक। आदिल के जिस्म में सनसनाहट दौड़ गई। वो दोनों पास पास लेटे थे, जैसे पेट्रोल के करीब ही आग धरी हो। तुम क्या चीज हो? मुझे तुम्हारी कुछ समझ नहीं आती, आदिल ने कहा। टॉम गलत मत लो, हम ये चाहता कि वो कंफर्टेबली सोता रहे। तुमको बताया ना कि बस थोड़ा सा ज्यादा दिया है, जैसे हलावे में नमक। आदिल बेजार अंदाज में बोला, एक तो गलत सलत काम करती हो, ऊपर से इतनी बुरी उर्दू में बोलती हो। तुम्हें पहले भी कहा है कि हलावा नहीं हलवा होता है, और हलवे में नमक नहीं होता, आटे में नमक होता है। उसने आदिल की बात को बिल्कुल नजरअंदाज किया। खोई खोई सी आवाज में बोली, आदिल क्या हो कुछ पता नहीं, हमारे सफर का सब डिफिकल्ट मरहला शुरू होएगा। क्या पता किसके साथ क्या हो जाएगा, और फिर ऊपर चोटी पर तो खतरात ही हैं। क्या कहना चाहती हो? आज का ये नाइट कितना पुरसुकून है, पीसफुल, कंफर्ट। हम दोनों कितना पास है। क्या तुम के अंदर हमारे लिए कुछ नहीं? मैंने तुम्हें बताया है ना, मैं किसी से बहुत मोहब्बत करता हूं, लेकिन अगर हम दोनों कुछ टाइम के लिए पास आता तो इससे मोहब्बत का क्या लॉस होता? यही बात तो तुम लोगों की समझ में नहीं आती, आदिल ने कहा और करवट बदल कर लेट गया। बाहर हवाओं का शोर था। टेंट के लैंप की बैटरी कमजोर पड़ रही थी। कुछ देर बाद वो बुझ गया और टेंट में तारीकी छा गई। खेमे में तारीकी के साथ साथ खामोशी भी छा गई। इस खामोशी में बस बर्फानी हवाओं की साएं थी या हुमायूं के बोझल सांसों की गूंज थी। 2-4 मिनट बाद क्रिस्टल ने ही उस खामोशी को तोड़ा। टॉम सो गया आदिल? आदिल ने कोई जवाब नहीं दिया, क्योंकि जवाब का मतलब यह था कि वो नहीं सोया। अचानक हुमायूं को एकदम शदीद खांसी हुई। वो पहले तो कसमसाया, फिर उठकर बैठ गया। पानी, उसने फंसी फंसी आवाज में कहा। क्रिस्टल ने फौरन छोटी टॉर्च रोशन की। ये टॉर्च उसके लिबास में ही थी। हुमायूं खांसता चला जा रहा था। क्रिस्टल ने उसे पानी पिलाया। आदिल ने उसकी पुश्त लाई। 2-3 मिनट बाद वो बेहतर हो गया। उसे कमजोरी महसूस हो रही थी। आदिल ने उसे एक एनर्जी बार खिलाई। फिर वो बातों में मसरूफ हो गए। क्रिस्टल कुछ बुझी हुई सी थी। अगला दिन फिर बहुत मुश्किल चढ़ाई का था। हस्ब साबिक आदिल सबसे आगे था। उसके अकब में राबे खान खुद आ रहा था। फौलाद जान सबसे आखिर में था। ये एक ऐसी तरतीब थी जिसमें किसी तरह की मुहिम जोई की कोई गुंजाइश नहीं थी। राबे और फौलाद जान ने इस तरतीब के जरिए खुद को तकरीबन महफूज कर लिया था। इस निहायत मुश्किल पहाड़ पर चढ़ते हुए आदिल को यही लग रहा था जैसे वो किसी पुरानी कहानी का किरदार हो। पहाड़ी की चोटी पर कोई कला हो जहां किसी ने उसकी शहजादी को कैद कर रखा हो और वो उसे छुड़ाने के लिए अपनी जान हथेली पर रखकर बुलंदियों की तरफ जा रहा हो। वाकई ये सब कुछ शहजादी के लिए ही तो था। फिर उसे कमल शहजादी वाली कहानी याद आई जो मां उसे बचपन में सुनाया करती थी। शहजादी कमल के फूल में रहती थी और कमल में बहुत अंधेरा था। परवानों का एक ग्रोह उधर से गुजरा। उनमें से हर किसी ने चाहा कि शहजादी उससे शादी कर ले। शहजादी ने शर्त रखी कि जो उसके लिए रोशनी लाएगा वो उसकी दुल्हन बन जाएगी। परवाने रोशनी की तलाश में निकल पड़े। कुछ दिन बाद कमल की तरफ से एक जुगनू का गुजर हुआ।
اس کے پاس روشنی تھی۔ شہزادی نے اس سے شادی کر لی۔ بے خبر پروانے ابھی تک روشنی کی تلاش میں ہر رات اپنی جانیں قربان کرتے رہتے ہیں۔ یہ آخری فقرہ عادل کو ہمیشہ بہت متاثر کیا کرتا تھا۔ آج اس نے کچھ زیادہ ہی کیا تھا۔ ایک آہنی میخ کے ہول میں رسا پروتے ہوئے اس کا پاؤں نیچے والی سپورٹ سے پھسلا۔ وہ جھٹکے سے نیچے کی طرف کیا۔ ہیمر اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر ہزاروں فٹ گہرائی کی طرف پرواز کر گیا۔ رابع خان کے منہ سے بے ساختہ اوہ کی آواز نکل گئی۔ نیچے کرسٹل بھی چلا کر رہ گئی۔ عادل ہوا میں معلق تھا۔ اس کا سر نیچے کی طرف تھا۔ حفاظتی رسے نے اسے گرنے سے بچا لیا تھا۔ تھوڑی سی کوشش کے بعد وہ سیدھا ہو گیا اور اپنا توازن درست کر لیا۔ کیا ہوا عادل؟ نیچے سے سرمد صاحب نے بلند آواز سے پوچھا۔ کچھ نہیں سر، ذرا پاؤں پھسل گیا تھا، عادل نے بھی بلند آواز میں جواب دیا۔ اس نے یہ نہیں بتایا کہ اس کا پاؤں کیوں پھسلا تھا، اور نہ ہی یہ بتایا کہ بچپن کی ایک کہانی کا سوچتے سوچتے اس کی آنکھوں کے سامنے دلہن بنی شہزادی کا چہرہ آ گیا تھا۔ اس روز انہوں نے تقریباً 1000 فٹ تک کلائمبنگ کی اور تھک کر چور ہو گئے۔ ابھی سپہری ہوئی تھی۔ وہ کچھ دیر مزید چڑھائی جاری رکھ سکتے تھے، مگر چونکہ کیمپ لگانے کے لیے ایک مناسب جگہ نظر آ گئی تھی، اس لیے وہ رک گئے۔ یہاں سے ارد گرد کا نظارہ شاندار تھا۔ کیٹو اور راکا پوشی کی چوٹیاں نئے زاویوں سے دکھائی دے رہی تھیں۔ موسم صاف تھا، اس لیے انہیں اپنا کیمپ نمبر 2 دکھائی دے رہا تھا، لیکن صرف ایک سیاہ نقطے کی طرح۔ اوپر کی طرف اب وہ خطرناک ترین چڑھائی انہیں صاف نظر آ رہی تھی، جس کے لیے سرمد صاحب نے عادل کو خصوصی تربیت دی تھی اور اس کی صلاحیتوں پر بھروسہ کیا تھا۔ یہ ایسی چڑھائی تھی جس کا نظارہ ہی دل میں خوف جگا دیتا تھا۔ نہایت بلندی پر ہونے کے باوجود پہاڑ کے اس حصے پر برف نہ ہونے کے برابر تھی۔ عمودی چڑھائیاں خطرناک ہوتی ہیں، لیکن یہ عمودی سے بھی زیادہ تھی۔ ایک سائبان کی طرح ان کے سروں پر جھکی ہوئی محسوس ہوتی تھی۔ اس کی نہایت سخت اور چکنی سطح اسے مزید خطرناک بناتی تھی۔ تقریباً 1000 فٹ کی چڑھائی کو طے کیے بغیر وہ لوگ بانگڑی چوٹی تک نہیں پہنچ سکتے تھے۔ اس کے سوا اس رخ پر کوئی اور راستہ ہی نہیں تھا۔ یہ چڑھائی ایک چیلنج کی طرح ان کے سامنے تھی، اور وہ دوربینوں کے علاوہ خالی آنکھ سے بھی اسے وضاحت کے ساتھ دیکھ رہے تھے۔ کیمپ لگ گیا تو طے شدہ پروگرام کے مطابق رابع خان نے اعلان کیا، اس سے آگے ہم صرف 4 بندے جائے گا، یعنی سرمد صاحب، عادل اور فولاد جان اور عام خود۔ اگر موسم ہوا تو عام کل صبح 11 بجے کے قریب چڑھائی شروع کرے گا۔ اگر کسی کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو پوچھ لے۔ آپ کا واپسی کتنے ٹائم میں ہوئے گا؟ کرسٹل نے اپنے مخصوص انداز میں سوال کیا۔ امید ہے ہم لوگ کل شام سے پہلے یہاں واپس پہنچ جائے گا۔ کیا خیال ہے سرمد صاحب؟ رابع خان نے سوالیہ نظروں سے سرمد صاحب کو دیکھا۔ ہاں، امید تو یہی ہے۔ سرمد صاحب کا لہجہ سپاٹ تھا۔ صاف محسوس ہوتا تھا کہ وہ ان لوگوں کے ساتھ اوپر جانا نہیں چاہ رہے۔ اب جو کچھ بھی ہو رہا ہے مجبوری کے تحت ہو رہا ہے۔ رابع خان نے بات مکمل کرتے ہوئے کہا، پھر بھی ہم لوگ تم سے واقعی ٹاکی پر رابطہ رکھے گا۔ اگر کوئی دیری والا معاملہ ہوا تو عام تم کو اطلاع دے گا۔ تیز ہوا سے کرسٹل کی ٹوپی اڑ گئی۔ اس کے بال بکھرا کر ہوائیں لہرانے لگی۔ ہمایوں اس کی ٹوپی پکڑنے کے لیے تیزی سے آگے گیا۔ فولاد جان تڑپ کے پیچھے ہٹ گیا اور رائفل ہمایوں کی طرف سیدھی کر لی۔ رک جاؤ، وہ گرجا۔ ہمایوں جہاں کا تہاں رک گیا۔ یوں لگا کہ وہ اگر ایک قدم بھی مزید آگے بڑھتا تو فولاد جان اس پر فائر کر دیتا۔ رابع خان نے خود آگے بڑھ کر اونی ٹوپی اٹھائی اور کرسٹل کے حوالے کی۔ کرسٹل کا رنگ برف کی طرح سفید نظر آنے لگا تھا۔ تم سے 10 بار بکواس کیا ہے، کسی طرح کا تیزی نہ دکھاؤ ورنہ مارے جاؤ گے۔ ہم سے زیادہ برداشت نہیں ہوگا۔ ہمارے بھائی کو مار کر تم نے ہمارا برداشت چھین لیا ہے۔ وہ چاروں اپنی جگہ ساکت و جامد کھڑے رہ گئے۔ آج بھی رابع خان نے سرمد صاحب کو بطور یرغمال اپنے خیمے میں چلنے کا حکم دیا۔ عادل، ہمایوں اور کرسٹل اپنے خیمے میں آ گئے۔ عادل اپنے کندھوں میں تھوڑا سا کھچاؤ محسوس کر رہا تھا۔ سرمد صاحب نے عادل کے کندھوں کو اچھی طرح ٹٹولا، پھر کرسٹل سے کہا، عادل کو فزیو تھراپی کی ضرورت ہے۔ بہتر ہے کہ وہ سب سے پہلے اچھی طرح اس کی پشت اور کندھوں کا مساج کر دے۔
کرسٹل نے فوراً اسپات میں سر ہلا دیا۔ تاہم کچھ دیر بعد جب وہ تینوں کھانا کھانے کے بعد لیٹے اور کرسٹل نے اپنی آستینیں اڑس کر عادل کے مساج کی تیاری کی تو عادل نے سپاٹ لہجے میں کہا، نہیں، میں اس کی ضرورت محسوس نہیں کر رہا۔ عادل، سر نے ابھی تمہارے سامنے کیا کہا؟ سر کو میں خود جواب دے دوں گا۔ مساج سے میرے مسل اور سخت ہونے لگتے ہیں۔ دیکھو عادل، کل بہت امپورٹنٹ ڈے ہے، تمہیں فٹ ہونا ہوئے گا۔ میں نے کہا نا، میں ضرورت نہیں سمجھتا، عادل نے خشک لہجے میں جواب دیا۔ وہ ایک دم چپ ہو گئی۔ عادل اوندھا لیٹ گیا اور اس نے ہمایوں سے کہا کہ وہ اس کے کندھوں کو تھوڑا دبا دے۔ ہمایوں اس ساری صورتحال کو سمجھ رہا تھا۔ وہ کچھ دیر متذبذب رہا۔ جب عادل نے اصرار کیا تو وہ اس کی طرف بڑھایا۔ کرسٹل خاموشی سے سلیپنگ بیگ میں گھس کر لیٹ گئی۔ کل واقعی ایک اہم ترین دن تھا۔ بس 40-50 میٹر کے بعد ہی چڑھائی کا وہ مشکل ترین پورشن شروع ہو جانا تھا جس سے ان کی مہم کی ناکامی یا کامیابی کا فیصلہ ہونا تھا۔ اس کے بعد حالات ٹھیک رہتے تو انہیں سپہر 4 بجے تک چوٹی پر پہنچ جانا تھا۔ چوٹی پر کیا صورتحال پیش آنا تھی اس کے بارے میں ابھی یقین سے کچھ نہیں کہا جا سکتا تھا۔ جب تک سرمد صاحب ان دونوں پاؤندوں کو قدیم زیورات تک نہ پہنچاتے وہ اور عادل محفوظ تھے۔ زیورات تک پہنچنے کے بعد ان دونوں پاؤندوں کا رویہ کیا ہوگا اس بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا تھا۔ عادل کا ذاتی خیال تھا کہ رابع اور فولاد کو زیورات کی اصل جگہ تک پہنچانے سے پہلے سرمد صاحب کو 1-2 شرطیں رکھنی چاہیے تھی۔ کم از کم اتنا تو ہو کہ وہ رابع خان سے اپنے مقبوضہ پستول واپس لے لیں۔ انہی باتوں کے بارے میں سوچتے سوچتے عادل کو نیند آنے لگی۔ ہمایوں مسلسل اس کی گردن اور کندھوں کے مساج میں مصروف تھا۔ عادل نے ہمایوں سے بھی سونے کی درخواست کی۔ دونوں کچھ دیر اپنے اپنے سلیپنگ بیگ میں لیٹے باتیں کرتے رہے۔ کرسٹل شاید سو چکی تھی۔ باہر تیز ہوائیں برفانی تودوں سے سر پٹخ رہی تھیں۔ بلندی 22,000 فٹ کے قریب تھی اور برفستان کی ایک نہایت برفیلی رات ویران پہاڑوں کے سلسلے کو اپنے پنجوں میں جکڑ چکی تھی۔ کچھ دیر بعد عادل سو گیا۔ دوبارہ اس کی آنکھ کھلی تو خیمے میں نیم تاریکی تھی اور ہمایوں کے خراٹے سنائی دے رہے تھے۔ اس نے گھڑی دیکھی، 4 بجے تھے اور ابھی سپیدہ سحر نمودار نہیں ہوا تھا۔ اچانک اسے سسکیوں کی مدھم آواز آئی۔ یہ کرسٹل تھی۔ وہ گھٹنوں میں سر دیے بیٹھی تھی اور رو رہی تھی۔ پہلے تو عادل نے سوچا کہ بے خبر بنا رہے، لیکن پھر اس سے رہا نہیں کیا۔ کیا بات ہے کرسٹل؟ اس نے سرگوشی میں پوچھا۔ اس نے چونک کر عادل کو دیکھا اور سر پھر گھٹنوں پر جھکا دیا۔ میری کوئی بات بری لگی ہے؟ عادل نے پوچھا۔ وہ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد بولی، نہیں، ٹام بہت اچھا، ہم برا، ہم نے تم کو بہت تانگ کیا۔ سوری، ویری سوری، ہم کو معافی دے دو۔ عادل نے طویل سانس لے کر اس کے شانے پر ہاتھ رکھا۔ کرسٹل، میں نے تم سے پہلے بھی کہا تھا، تم بہت اچھی اور دلکش لڑکی ہو۔ کوئی مرد بھی تم کو ٹھکرانے کی ہمت نہیں کر سکتا۔ میرا جو رویہ ہے اس کے پیچھے ایک مجبوری ہے اور میں تمہیں اس کے بارے میں بتا چکا ہوں۔ عادل نے مسکرا کر اس سے کہا، اور ہم ٹام سے ایک بات کہنا مانگتا، جب تم کا لائف میں کوئی اچھا سا لڑکا آئے، اور ضرور آئے گا، تو اس سے فوراً شادی کر لو۔ عورت کا زندگی ایک ہسبینڈ اور ایک ہوم کے بغیر نامکمل۔ تو ٹھیک ہے، تم ہم کے لیے کوئی اچھا سا لڑکا ڈھونڈنا جو ہم کا لائف پارٹنر بنے۔ کیا ایسا لڑکا ملنا ہوئے گا؟ تمہارے دیس میں تو مشکل سے ملتا ہوئے گا، لیکن ہمارے ہاں شاید اتنا مشکل نہیں ہے۔ وہ کچھ دیر خاموش بیٹھی رہی، تب دوبارہ عادل کا ہاتھ تھام کر بولی، ہم نے کوئی غلط لفظ بولا تو ہم اس کے لیے معافی مانگتا۔ یہی تو غلط بول رہی ہو، عادل نے کہا۔ یہ معافی نہیں، معافی ہوتا ہے، معافی۔ ہاں، معافی، معافی، کرسٹل نے 2-4 بار دہرایا اور خود ہی ہنسنے لگی۔ چند گھنٹے کے بعد سرمد صاحب، عادل، فولاد اور رابع خان اس سفر کے مشکل ترین مرحلے میں داخل ہو چکے تھے۔ یہ ایک چمکیلی دوپہر تھی۔ کیٹو اور اس کے نواحی چوٹیاں بادلوں کے آنچل اتار کر سینہ تانے کھڑی تھیں۔
गहरा नीला आसमान उन पर झुका हुआ था। गहरी खामोश वादियां महवियत से ये मिलाप देख रही थीं। बहरहाल ये दिलकश मंजर उन चारों के लिए ज्यादा दिलकश नहीं था। उनके सामने एक कठिन तरीन चढ़ाई थी। नीचे निगाह डालते तो ऐसी हौलनाक गहराइयां मुंह फाड़े खड़ी थीं जिनकी तह का नजर आना नामुमकिन था। यहां गलती की कोई गुंजाइश नहीं थी। जिस सतह पर उन्हें चढ़ना था वो उम्मीदी से भी कुछ ज्यादा थी। कोपैमाओं के लिए ऐसी चढ़ाइयां एक चैलेंज से कम नहीं होती, लेकिन असल चैलेंज उस शख्स के लिए होता है जो टीम में सबसे आगे होता है। उसे रास्ता बनाना होता है, मीखें गाड़नी होती हैं और ड्रिल से बोल्टिंग करना होती है ताकि रस्सों का हिफाजती बैकअप मुहैया किया जा सके। ताकतवर खुश्क बैटरियों से चलने वाली 2 ड्रिल मशीनें आदिल के पास मौजूद थीं। इजाफी खुश्क बैटरियां पीछे आने वाले फौलाद जान के पास थीं। आदिल यहां सबसे आगे था और असल चैलेंज भी उसे ही दरपेश था। वो ड्रिल करता और बोल्ट कसता हुआ ऊपर की तरफ सरकने लगा। ये रास्ता पुलिस रात था। उनके दिल शिद्दत से धड़क रहे थे, पेशानियों पर पसीना था। इन दुश्वार तरीन लम्हों में बस 2 चेहरे थे जो गाहे बगाहे आदिल की आंखों में चमक रहे थे। उसकी वालदा का चेहरा और शहजादी का चेहरा। वो उन दोनों चेहरों को खुश देखना चाहता था। दुनिया भर की राहतें उनकी नजर करना चाहता था और ये भी अच्छी तरह जानता था कि अगर आज वो कामयाब हो गया तो ये राहतें और खुशियां उनकी नजर कर सकेगा। माँ की गैर मरई आवाज जैसे रह रहकर उसके कानों से टकराती थी। संभल के आदिल पुत्र, ध्यान से, आराम से। माँ की आवाज मादूम होती तो शहजादी की आवाज उसके कानों में गूंजने लगती। आदिल, मेरा मान रखना, मेरा सर मेरे घर वालों के सामने झुकने ना देना। मैं दिन रात तुम्हारा इंतजार कर रही हूं और मुझे यकीन है तुम अब्बा जी की शर्त पूरी करके दिखाओगे। लेकिन जो कुछ भी करना एहतियात से, ध्यान से। अल्लाह ना करे तुम्हें कुछ हुआ तो मैं भी जिंदा नहीं रहूंगी। आदिल के बाजू शल हो रहे थे। ड्रिल करते हुए अचानक उसका पांव फिसला। वो झटके से नीचे को गया। एक बोल्ट उखड़ गया, लेकिन दूसरे बोल्ट ने अपना काम किया। वो मजबूती से जमा रहा और आदिल मजीद नीचे जाने से रुक गया। ताहम ड्रिल मशीन उसके हाथ से निकल गई और हजारों फुट की अंधी गहराई की तरफ निकल गई। ये सब कुछ 2-3 सेकंड में हुआ। आदिल समेत सबकी धड़कनें जैसे थम गई थीं। जल्द ही वो दोबारा अपना बैलेंस हासिल करने में कामयाब हुआ। पीछे आने वाले सरमद साहब ने उससे तसल्ली के चंद बोल बोले और वो फिर से अपने काम में मसरूफ हो गया। सिर्फ एक दिन पहले भी तो एक इसी तरह का वाकया पेश आया था, जब वो फिसला था और हथौड़ी उसके हाथ से निकल गई थी। उस वक्त दुल्हन बनी शहजादी उसके जहन में आई थी, लेकिन आज तो ऐसा कुछ नहीं हुआ था। फिर एक और आवाज आदिल के कानों में गूंजने लगी। ये पाउंदा बस्ती के नशेई आमिल मालकाने ज़ादे की आवाज थी। उसने कहा था, ऊपर मत जाओ, मौत तुम्हारा इंतजार कर रही है। वो तुम पर झपटेगी, तुमको बर्फ की कब्रों में दफन कर देगी। इस आवाज के असर को जायल करने के लिए सरमद साहब के कहे हुए फिक्रों की बाज़गश्त आदिल के कानों से टकराई। वाहिमे हमें कमजोर करते हैं। इंसान की तकदीर सिर्फ और सिर्फ उसके अमल से जुड़ी होती है। अमल और मुसलसल अमल। जो लोग अपने इरादों पर कारबंद रहते हैं वो दरियाओं का रुख मोड़ देते हैं। वो ताजमहल तामीर करते हैं और चांद पर कदम रख कर दिखा देते हैं। इस आखिरी आवाज ने आदिल के अंदर इजाफी तवानाई पैदा कर दी। वो इर्द गिर्द से बेखबर होकर चींटी की रफ्तार से ऊपर की तरफ खिसकता रहा और अपने पीछे आने वालों के लिए रास्ता बनाता गया। हिम्मत बिल्कुल जवाब दे जाती तो वो 2-4 मिनट के लिए रुक जाता और तब एक बार फिर काम शुरू कर देता। किसी वक्त तो उसका जाविया उस छुपकली की तरह हो जाता जो छत पर रेंग रही हो। इस किस्म की चढ़ाई में मेखों और बोर्ड्स के उखड़ने का अंदेशा बहुत ज्यादा होता है। वो वाकई पुलिस रात जैसा रास्ता था। फर्क सिर्फ ये था कि उसके नीचे बर्फ का दोज़ख था। आखिर उसकी जांतोड़ कोशिशें रंग लाईं और वो ये खतरनाक तरीन 700 फुट तय करने में कामयाब हुआ। उसने रस्से के जरिए जो सपोर्ट मुहैया की थी उसने पीछे आने वालों के लिए मुश्किलात को निस्फ से भी कम कर दिया। सरमद साहब तो खैर क्लाइंबिंग के माहिर थे ही। राबे खान और फौलाद जान भी जदीद तरीक़ेकार के मुताबिक मुश्किल चढ़ाइयां चढ़ चुके थे। उन्होंने सुस्त रवि लेकिन तसलसल के साथ अपना काम कर लिया।
اور عادل کے پاس پہنچ گئے۔ اب چوٹی انہیں بالکل سامنے نظر آ رہی تھی۔ یہ باقی ماندہ چڑھائی بھی مشکل تھی، لیکن چونکہ انہوں نے مشکل ترین راستہ طے کر لیا تھا، اس لیے یہ چڑھائی آسان محسوس ہو رہی تھی۔ عادل نے ناخوشگوار لہجے میں سرمد صاحب کو مخاطب کیا اور بولا، سر لگتا ہے یہ چڑھائی تو میں بھاگتا ہوا چڑھ جاؤں گا۔ سرمد صاحب بولے، اس لیے سیانے لوگ کہتے ہیں کہ مشکل ترین کام پہلے کر لو، پھر اس سلسلے کے دیگر مشکل کام آسان لگنے لگتے ہیں۔ بہرحال ویل ڈن۔ انہوں نے عادل کی پیٹھ تھپکی۔ رابع خان اور فولاد جان 7-8 فٹ کے فاصلے پر موجود تھے۔ چھوٹی رائفل فولاد جان کے گلے میں تھی، لیکن کسی وقت بھی اسے استعمال کرنے کے لیے بالکل تیار تھا۔ وہ گاہے بگاہے رائفل کو ٹٹول بھی لیتا تھا، جیسے اس کے صحیح رخ کا اندازہ کر رہا ہو۔ سرمد صاحب اور عادل سے اپنا درمیانی فاصلہ بھی اس نے مسلسل برقرار رکھا تھا۔ یہاں اس بلندی پر ہوا بہت تیز تھی اور اس میں برف کے ذرات تھے۔ ان سب کو اپنے گلاسز بار بار صاف کرنے پڑ رہے تھے۔ اب انہیں آکسیجن سلنڈر کی ضرورت بھی پڑ رہی تھی۔ عادل باقی کے 200-300 فٹ طے کرنے کے لیے بے قرار تھا۔ بادل کے کسی گہرے ٹکڑے نے چوٹی کو ڈھانپ لیا تھا اور سرمد صاحب بادل گزرنے کا انتظار کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا، کوپیما کو کسی بھی وقت کسی بھی مرحلے کو آسان نہیں لینا چاہیے۔ اضافی جوش سے بے پرواہی پیدا ہوتی ہے اور یہ بے پرواہی کبھی کبھی نقصان دہ ہوتی ہے۔ انہوں نے کچھ دیر انتظار کرنے کی ہدایت کی اور آخری چڑھائی کے سلسلے میں ضروری باتیں بتائیں۔ عادل کی بے چین نظریں اس کھڈر کو تلاش کر رہی تھیں جو ان کی منزل تھا، لیکن فی الوقت اس کے آثار کہیں نظر نہیں آ رہے تھے۔ تقریباً 15 منٹ بعد وہ دوبارہ چڑھائی کے لیے تیار ہوئے۔ ترتیب وہی پہلے والی تھی۔ سب سے پہلے عادل، پھر رابع خان، پھر سرمد صاحب اور آخر میں فولاد جان، جس کا چہرہ چٹان کی طرح سخت نظر آتا تھا۔ یہ برفانی چڑھائی تھی، لیکن برف اتنی سخت تھی کہ اس میں اور پتھر میں تمیز کرنا مشکل تھا۔ بالآخر وہ چوٹی پر پہنچ گیا۔ بانگڑی کی وہ فلک بوز چوٹی جو کئی ماہ سے ان کے لیے ایک چیلنج بنی ہوئی تھی۔ عادل جب پہاڑ کی بلند ترین جگہ پر کھڑا ہوا تو فتح کے احساس نے اسے سرشار کر دیا۔ اب اسے دوسری فتح کا انتظار تھا، وہ کھنڈر جس کا اسرار انہیں یہاں تک کھینچ کر لایا تھا۔ اس نے دھند آلود فضا میں ارد گرد نگاہ دوڑائی۔ وہ دیکھو، سرمد صاحب نے اپنی انگلی سے ایک جانب اشارہ کیا۔ ہر طرف پھیلی ہوئی برف کی سفیدی کے درمیان عادل کو کچھ سیاہ دھبے سے نظر آئے۔ یہ تقریباً 300 فٹ دور قدرے ڈھلوان پر تھے۔ غور سے دیکھنے پر اندازہ ہوا کہ یہ ایک پتھریلی دیوار ہے جس کا کچھ حصہ برف میں سے جھانک رہا ہے۔ تو یہ تھا وہ قدیم کھنڈر جس کی کشش نے انہیں ان گنت مشکلات میں سے گزارا تھا اور یہاں پہنچایا تھا۔ سرمد صاحب نے چوٹی پر ایک چھوٹا سا جھنڈا گاڑا، تصویریں اور 2-4 ویڈیو کلپس بنائے۔ پھر وہ لوگ انتہائی تیز ہوا میں دھیرے دھیرے قدم اٹھاتے نشیب میں واقع کھنڈر کی طرف بڑھنے لگے۔ یہ پہاڑ کی وہ سائٹ تھی جس پر کہیں بہت نیچے جا کر پاؤندہ بستی بھی آباد تھی۔ اس جانب کے سارے مناظر ان کے لیے نئے تھے، کم از کم عادل کے لیے تو نئے ہی تھے۔ بادلوں کے مرغولے حد نگاہ کو محدود کر رہے تھے، ورنہ وہ سینکڑوں میل تک پھیلی ہوئی وادیاں اور چوٹیاں دیکھ سکتے۔ عادل کا دل شدت سے دھڑکنا شروع ہو گیا تھا۔ اس نے برف میں دبے ہوئے قدیم کھنڈر کے آثار دیکھے اور اس کے ذہن میں وہ کہانی تازہ ہونے لگی جو ایک رات کیمپ میں سرمد صاحب نے اسے سنائی تھی۔ بلند حوصلہ راجپوت قبیلے اور جابر سردار وشوناتھ کی کہانی، جب محصور ہونے والوں نے اپنی عورتوں کو چتا میں ڈالا اور خود سب کے سب کٹ مرے۔ عادل بڑی محویت سے کھنڈر کو دیکھتا رہا۔ کھنڈر کا تقریباً 95% حصہ تو ضرور برف میں دبا ہوا تھا، بمشکل ایک بیرونی دیوار کا 30-40 مربع فٹ کا حصہ نظر آ رہا تھا۔ یہ قدیم دیوار وزنی پتھروں کی بنی ہوئی تھی اور صدیاں گزرنے کے بعد اور سخت ترین موسم جھیلنے کے بعد بھی پوری استقامت سے اپنی جگہ موجود تھی۔ اندر جانے کا راستہ تو شاید دائیں طرف سے ہے، فولاد جان نے ٹھٹری ہوئی آواز میں سرگوشی کی۔ نہیں، یہ ہمارے بالکل سامنے ہے، لیکن نظر نہیں آ رہا، برف بہت زیادہ ہے، سرمد صاحب نے جواب دیا۔ تو پھر اندر جانے کے لیے ہم کو اپنے ہاتھوں سے راستہ بنانا پڑے گا، فولاد جان بولا۔ سردی اتنی زیادہ تھی کہ وہ بمشکل بول پا رہے تھے۔ جب وہ بات کرتے تھے منہ سے بھاپ کے گاڑے مرغولے برآمد ہوتے تھے۔ عمارت کے دروازے تک پہنچنے کے لیے
हमें कोई 15-20 फुट बर्फ खोदना पड़ेगी और ये कोई आसान काम नहीं होगा, सरमद साहब ने कहा। इस मामले पर उन तीनों में 10-15 मिनट गुफ्तगू हुई। आदिल बस खामोश तमाशाई बना खड़ा रहा। सरमद साहब का ख्याल तो यही था कि नीचे की बर्फ पत्थर की तरह सख्त है। फौलाद जान का ख्याल था कि दीवार पर कोशिश की जाए, उसे तोड़ा जाए या फिर खला करके उसमें रास्ता बना लिया जाए। धमाका खेज मवाद उनके सामान में किसी ऐसे ही मकसद के लिए रखा गया था। ये मवाद ताकतवर डायनामाइट ऑस्टेक्स की सूरत में मौजूद था। सरमद साहब ने कहा, मेरे ख्याल में यहां 2-3 ताकतवर धमाके करना हमारे लिए किसी भी तरह अच्छा नहीं होगा। यह काफी उमूदी ढलवान है और बर्फ से ढकी हुई है। बर्फ ने जगह छोड़ दी तो काफी मुश्किल हो जाएगी। आम को पता है और अच्छी तरह पता है, ये बहुत सख्त बर्फ है, यह इतनी आसानी से हरकत नहीं कर सकता, फौलाद जान ने बेजार लहजे में कहा। राइफल अब भी उसके हाथ में थी और वो एक लम्हे के लिए भी उनकी तरफ से गाफिल नहीं होता था। खास तौर से वो अपना और आदिल का दरमियानी फासला जरूर बरकरार रखता था। सरमद साहब ने टेलीस्कोप से बर्फ का बगौर जायजा लिया और आंखें शीशों से लगाए लगाए बोले, हमें उस ढलवान का जाविया भी तो देखना चाहिए। यह कम से कम 70-80 दर्जे का है। जब वाइब्रेशन होगी तो कुछ भी हो सकता है। अब शाम के साए गहरे होने लगे थे। वो उस खंडर से थोड़ा सा और नीचे चले गए और एक मुनासिब जगह टेंट के लिए चुन ली। इतनी बुलंदी पर और इतनी मुख्तसर जगह पर कैंप लगाना एक कार्य दुश्वार होता है। जगह इतनी मुख्तसर थी कि टेंट का खड़ा होना भी महाल नजर आ रहा था। बहरहाल वो किसी ना किसी तौर कर गुजरे, क्योंकि वो उसके लिए पहले से तैयार थे। यहां ऑक्सीजन की कमी थी और सर्दी भी इंतहा दर्जे की थी। वो रात जैसे तैसे गुजर गई। फौलाद जान ने बस शुरू में 1.5-2 घंटे नींद ली, फिर वो सारी रात जागता रहा और उन दोनों का पहरा देता रहा। अगला दिन उन सब के लिए अहम तरीन था। आज उन्हें उस कदीम इमारत के अंदर जाना था, जिसके किसी तहखाने में 350 साल पुराने जेवरात और कीमती पत्थर जूं के तू मौजूद थे, और उसकी दुरुस्त जगह का इल्म सिर्फ और सिर्फ सरमद साहब को था। सुबह पो पटने से पहले ही फौलाद जान और राबे खान टेंट से बाहर निकल गए। उनकी बेताबी उरूज पर पहुंच चुकी थी। उनकी निगाहें मुसलसल जरा बुलंदी पर वाक़े पथरीली दीवार पर जमी हुई थी। ये फैसला रात ही को हो गया था कि खंडर के दरवाजे तक जाने के लिए बर्फ नहीं खोदी जाएगी, बल्कि दीवार तोड़ दी जाएगी और डायनामाइट के जरिए अंदर जाने का रास्ता बनाया जाएगा। खेमे में अब सरमद साहब और आदिल ही थे। सरमद साहब ने आदिल को गहरी नजरों से देखते हुए कहा, आदिल, तुमसे एक बहुत जरूरी बात करनी है। शायद ये बात तुम्हें अजीब लगे, लेकिन हमारे पास अब सिर्फ यही एक रास्ता है। आप बताएं जनाब। आदिल हमतनगोश हो गया। हम इन लोगों के साथ खंडर में नहीं जा रहे। क्या मतलब सर? हमारे पास यहां से निकल भागने का वो बेहतरीन मौका होगा जब ये लोग डायनामाइट फाड़ेंगे। धमाके के वक्त इन दोनों की पूरी तवज्जो दीवार की तरफ ही होगी। हम कुछ फासले पर मौजूद रहेंगे और अपने मौके का इंतजार करेंगे। लेकिन सर, हम जिस मकसद के लिए यहां आए हैं वो पूरा हो चुका है, सरमद साहब ने तुरंत जवाब दिया। आदिल अपने स्लीपिंग बैग में लेटा हुआ ताज्जुब से उनकी तरफ देखने लगा। मैं कुछ समझा नहीं सर। सरमद साहब ने एक तवील सांस लेते हुए कहा, चंद दिन पहले जब तुमने एक नीचे कोठरी में मालकाने ज़ादे को पकड़ा था तो उसने मेरे बारे में और उस खंडर के बारे में क्या कहा था? आदिल चंद लम्हे सोचने के बाद बोला, उस वक्त वो शराब के नशे में था सर। उसने कहा था कि खंडर में कुछ नहीं है, जो था वो बहुत पहले निकाला जा चुका है, और जो बंदा ये कह रहा है वहां अब भी कुछ है, वो गलत बयानी कर रहा है, या फिर उसे पता ही नहीं है। उसने कुछ बेहुदा बातें की जिस पर मैंने उसका गिरेबान पकड़ना चाहा, मगर रमजी वगैरह ने मेरा रास्ता रोक लिया। उसने आमिलों वाला अंदाज इख्तियार करके हमें डराने की कोशिश भी की थी। पता नहीं क्या क्या कहता रहा। मौत एक बड़े परिंदे की सूरत वहां बैठी है, वो तुम पर झपट पड़ेगी, मार देगी। सरमद साहब ने रोजन से बाहर देखा। राबे और फौलाद जान मगन थे। बहरहाल राइफल बदस्तूर फौलाद के हाथ में थी और वो गाहे बगाहे टेंट की तरफ भी निगाह उठा लेता था।
سرمد صاحب نے عادل کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اگر میں یہ کہوں عادل کہ اس شرابی مالکان زادہ نے جو کچھ کہا وہ بالکل درست تھا تو پھر؟ عادل کی آنکھیں حیرت سے کھلی رہ گئیں۔ وہ بے حد حیرت سے سرمد صاحب کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ دھیمے لہجے میں بات جاری رکھتے ہوئے بولے، ہاں عادل، مالکان زادہ جیسا بھی ہے جو بھی ہے، وہ بات 100% ٹھیک کہہ رہا تھا۔ وہاں تہ خانے میں اب کچھ نہیں ہے، لوہے کا ایک زنگ آلود باکس ہے جس کی قیمت 1000-2000 سے زیادہ نہیں ہوگی۔ مالکان زادہ کی یہ بات بھی کافی حد تک درست ہے کہ میں تم لوگوں سے غلط بیانی کرتا رہا ہوں۔